पुरुष प्रधान समाज जो था उसमें अपनी जगह पर जो है वो तलाक चलती थी, कितने लाखों करोड़ों मैं समझता हूँ मुस्लिम परिवारों की बेवाएं बन करके जो है उनकी जिंदगी के साथ खिलवाड़ हुआ। यानी खास तरीके से बात इस वक्त महमूद मदनी की हो रही है या अरशद मदनी की हो रही है। ये सब चाचा भतीजे हैं, इनका अपना जो है वो मजहबी जमींदारे का झगड़ा है, ये कोई और झगड़ा नहीं है। बाकी सब एक है। नशे में अगर आप है 800 साल के सत्ता में, उस नशे में है कि पिछली सरकारों ने तुष्टीकरण करके आपके वोट और आपके फतवों के ऊपर जो है सियासत चलाई। उन सरकारों ने जो है वो 341 में जो है वो 1950 के ऑर्डिनेंस में जो है दलित मुस्लिमों को साफ कर दिया कि आप लड़ाई तब तक लड़िए जब तक इलेक्शन है, आप अपने पसंद के उम्मीदवार को वोट दीजिए और पूरा विरोध कीजिए, जम के विरोध कीजिए। लेकिन जब सरकार बन जाए तो हुजूर ने कहा अपने आखिरी खुतबों में अपने हुक्मरानों का कहना माने। नमस्कार। आज हमारे साथ मौजूद है ऑल इंडिया पसमानदा मुस्लिम महाज के राष्ट्रीय अध्यक्ष जनाब परवेज हनीफ साहब। आज हम मुस्लिम राजनीति में हाल ही में उठे बड़े सवालों पर चर्चा करने जा रहे हैं, जो अरशद मदनी और महमूद मदनी के बयानों, चाहे वह सुप्रीम कोर्ट, बाबरी मस्जिद, ट्रिपल तलाक, लव जिहाद या वंदे मातरम से जुड़े हो, के बाद तेजी से उभरे हैं। इन बयानों ने न सिर्फ राष्ट्रीय स्तर पर बहस छेड़ी बल्कि पसमानदा मुस्लिम समाज के भीतर नई चिंताएं और प्रतिक्रिया भी पैदा की है। इन्हीं जटिल मुद्दों को साफ और स्पष्ट रूप से समझने के लिए आज हम जनाब परवेज हनीफ साहब से बात करेंगे और हम जानने की कोशिश करेंगे कि इन बयानों का पसमानदा समुदाय पर क्या सामाजिक और राजनीतिक प्रभाव पड़ा। महाज इन चुनौतियों का सामना किस रणनीति से करेगा और वर्तमान माहौल में पसमानदा आंदोलन के लिए कौन से नए अवसर उभरे हैं। तो परवेज हनीफ साहब, मेरा पहला सवाल यह है कि अरशद मदनी के सुप्रीम कोर्ट, बाबरी मस्जिद, ट्रिपल तलाक और लव जिहाद पर दिए बयान के राजनीतिक और सामाजिक प्रभाव क्या हो सकते हैं? देखिए कैफ साहब, बड़े अच्छे इशू पे आप बात कर रहे हैं। देखिए, ये चाहे अरशद मदनी हो चाहे महमूद मदनी हो, ये लोग किसी न किसी कोई भी मामला हो जिसमें मुस्लिम सिस्टम के ऊपर या मुस्लिम कानून के ऊपर, एक चूंकि जमहूरी मुल्क है ना, ये कोई इस्लामी मुल्क तो है नहीं, तो जो कभी भी अगर कोई बात आती है तो उस पे चूंकि हिंदुस्तान जो है वो मसलकों में यहाँ का मुस्लिम बटा हुआ है और पसमानदा समाज उससे अछूता नहीं है, बल्कि पसमानदा समाज सबसे ज्यादा, चाहे कोई भी मसलक हो, चाहे वो देवबंद का मसलक हो, चाहे वो बरेलवी हो, चाहे वो खानकाही हो और या कोई भी हो, उससे पसमानदा समाज अपनी जगह पर एक शिक्षा की कमी की वजह से वो उसमें जुड़ा है और दीन की जो है वो जानकारी उनसे जो है लेने के लिए रहता है। तो अब सवाल यह है कि सुप्रीम कोर्ट देश का सबसे बड़ा कोर्ट है, सरकारें उस पर निर्भर रहती हैं, लेकिन इसमें यह देखा गया है कि इनका जो प्रतिक्रिया होती है किसी भी कानून के ऊपर या किसी चीज पर, जब सुप्रीम कोर्ट जो है वो रिएक्ट करता है या कोई जजमेंट देता है तो उस पर बिल्कुल बेधड़क होकर के इस तरीके से बयान देना जो सरकार जो है वो तक नहीं दे सकती या दे नहीं देना उसके लिए जो है उचित नहीं है, कंटेम्प्ट होता है, लेकिन ये लोग अपने बयान जो है बेधड़क होकर के देते रहते हैं। लेकिन देखा यह गया है कि मामलात में जो इनकी नीति है वो ये है कि कड़वा कड़वा थू थू और मीठा मीठा गप गप। वही जब बाबरी मस्जिद के मामले में जो है वो, तो चूंकि ये लोग तो खुद पैरोकार थे और इन्हीं के लोग जो है वो इसकी कानूनी लड़ाई लड़ रहे थे, तो इन्होंने कहा था कि सुप्रीम कोर्ट जो है वो जो कहेगा वो हम सबको मान्य होगा, हम कानून को मानने वाले हैं। शायद उस वक्त राजनीतिक परिदृश्य कुछ और रहा, लेकिन उसके बाद में जो है फिर आलोचना भी
निर्णय के बाद में इम्प्लीमेंट होने के बावजूद हुआ, तो कोई नई बात नहीं है। ट्रिपल तलाक का मामला हुआ, ट्रिपल तलाक में जो है वो क्या, आप कौन ऐसा है शख्स जो ये कहे कि ट्रिपल तलाक जो कुरान में दिया हुआ है, जो तलाक का चैप्टर है बाकायदा, और बड़ा खोल खोल करके वाज़ेह कुरान में दिया है कि उससे अलग अगर कोई परिपाटी चल रही है, कोई चलते चलते 3 तलाक दिए दे रहा है, कोई जो है वो सऊदी अरब से जो है वो पोस्ट कार्ड पे तलाक दिए दे रहा है, कोई फोन पे तलाक दिए दे रहा है, कोई जो है वो वैसे ही अगर मतलब ये है कि फतवा लेने पहुंचा कि साहब मैंने तलाक दे दी है, क्या वो तलाक हो गई है, आपने कह दिया तलाक दे दी, तलाक हो गई। तो एक पुरुष प्रधान समाज जो था उसमें अपनी जगह पर जो है वो तलाक चलती थी, कितने लाखों करोड़ों मैं समझता हूँ मुस्लिम परिवारों की बेवाएं बन करके जो है उनकी जिंदगी के साथ खिलवाड़ हुआ। तो वो चीज अगर, और दुनिया के मुस्लिम ममालिक में भी वो चीज नहीं थी जो यहाँ पे राइज थी। तो ये इस तरीके से जब इनके एम्पायर के ऊपर जो है इनकी धार्मिक जमींदारी के ऊपर वो अंकुश नुमाई होती है, तो ये लोग इसी तरीके से जो है उसमें विरोध करते, ट्रिपल तलाक का विरोध किया। लेकिन आज कानून बनके लागू हो गया है, अब आप देखिए कौन सी परेशानी आ गई, कुछ नहीं, वो चीज खत्म हो गई, लेकिन उन्होंने उसका विरोध कर लिया। लव जिहाद अपनी जगह पर जो है वो मेरे समझ में नहीं आता कि आज इस चीजों के, आज के समाज में जहां इतनी दूरी बढ़ती जा रही है, तो वैसे भी पहले देखा गया है कि अगर मान लीजिए कि भक्ति काल है या मतलब यह है कि कोई श्रृंगार का है, तो ये इस तरीके के जैसे जैसे समाज हुआ, जैसे जैसी व्यवस्था हुई, उसी तरीके से समाज में जो है वो जिम्मेदार लोगों की जिम्मेदारी सामने आई। आज मेरी समझ में नहीं आता कि क्यों ये सब कुछ हो रहा है, ये लव जिहाद और ये सब पूरा जो है, भाई हम ये कहते हैं कि क्या जरूरत है जिस चीज से जो है, जब हम लोगों के बीच में इतनी दूरी बढ़ाने वाले भी कौन है भाई। इसमें तो यह है कि ये चाहते हैं कि हम ही दर्द दे, हम ही दवा दे, और एक तरीके से पूरी जो सियासत है और जो धार्मिक जो आइडेंटिटी है वो इन्हीं के आगे पीछे घूमते रहे, ये उसको फैसला करते रहे। और इसमें सबसे ज्यादा अगर जो है जो प्रभावित होता है वो पसमानदा मुस्लिम होता है। और मैं तो बचते हैं ये सिर्फ पसमानदा मुस्लिम के सामाजिक न्याय और अधिकारिता का एजेंडा जो है वो सामने ना आए, उस पे जो है काम ना हो सके। और जब भी उसकी बात आती है तो मैं देखता हूँ इस तरीके की चीजें उठती इसलिए है कि उसमें दीन खतरे में हो जाता है, इस्लाम खतरे में हो जाता है, चाहे कितनी सही बात हो, चाहे कितनी सैद्धांतिक बात हो, चाहे वो कानूनी बात हो, चाहे बहस में हारने के बाद कोई फैसला हुआ हो, लेकिन ये इस तरीके की बातें जो है वो कह दी जाती है। ये अपनी वो इस तरीके से जो है वो हिंदुस्तान के 15 करोड़, और आज अगर 20 करोड़ मान भी लिया जाए 2011 के बाद, तो इतने अरसे के बाद अगर ये इनके में जो पसमानदा समाज है 85%, उसके सामाजिक आर्थिक मुद्दों की जगह पे जिसकी जिम्मेदारी इनकी है, इन मसलकों की है, देवबंद की है, महमूद मदनी की है, अरशद मदनी की है, तो ये इन सब छोड़ करके इस तरीके से जज्बाती चीजों में ला करके एक प्रवोक करते हैं, एक आमंत्रण करते हैं कि हम पे हमला करो, आगे निकलने के। अभी एक बयान जो है फिर जारी किया गया है, जो इतना कंट्रोवर्सी होने के बावजूद भी फिर जारी किया गया है कि जिहाद बहुत जरूरी है। कौन करेगा? विल बेल द कैट, पसमानदा मुस्लिम नहीं करेगा। हम अपने जो है विकास के, हम अपने जो है वो सामाजिक न्याय और अधिकारिता की बात करेंगे, और उसके साथ होंगे जो हमारी इसकी बात करेगा, चाहे वो हमारा कोई भी मसलक हो, कोई भी मतलब यह है कि मान्यता हो। हम तो सीधे सीधे सुन्नी मुसलमान हैं, हम हनफी हैं। ये सब जो बन गए हैं, जो दुनिया के किसी इस्लामी मुल्क में नहीं मिलते, ये हिंदुस्तान में ही मिलता है। मैं तो कहता हूं कि झगड़े की जड़ ही यही है कि इसमें जो है वो सही रास्ता दिखाने की जगह पे वो रास्ता दिखाया जाता है जिसमें उनकी जाती फायदे हो, जिसमें उनका अपना जो है वो मसलकी फायदा हो, वो चीज होती। तो ये एक तरीके का कंपटीशन, उनका कंपटीशन खाली और कहीं भी नहीं, मसलकों में ही है। बरेलवी उनको मुसलमान नहीं मानते, देवबंदी उनको मुसलमान नहीं मानते, और तमाम मसलक है वो एक दूसरे को नहीं मानते। तो ये कौन से मुस्लिम की बात करते हैं? जब कोई बयान देते हैं या कोई खतरा बताते हैं तो पूरे मुसलमान की बात करते हैं, उसके बाद में फिर अपने मसलक की बात शुरू कर देते हैं। तो आखिर इसमें किस बात को माना जाए? जी कैफ साहब। तो
महमूद मदनी के जिहाद और वंदे मातरम पर भड़काऊ टिप्पणियों से मुस्लिम समुदाय खासकर पसमानदा समूह में तनाव बढ़ने की संभावना कितनी है? कहीं ना कहीं उन पे मैं भी नहीं ये समझ ज्यादा असर होगा। देखिए, मैं नहीं समझता ये जो ये आपका वंदे मातरम वाली बात है। वंदे मातरम एक राष्ट्रीय गीत है और जनगण मन एक राष्ट्रीय गान है। ये अपनी जगह पर जो है, देखिए इसमें एक बहुत बड़ा जो है वो एक जजमेंट भी है। 11 अगस्त 1986 का सुप्रीम कोर्ट का, इसमें साफ ये कहा है कि इन चीजों के लिए कोई जोर जबरदस्ती नहीं की जा सकती। एक स्कूल में जो है वो जनगण मन न गाने पर, राष्ट्रगीत न गाने के ऊपर उन बच्चों को निष्कासित कर दिया गया था। केरला का मामला है, वो इत्तेफाक से मामला सुप्रीम कोर्ट तक पहुंचा और सुप्रीम कोर्ट ने इसमें जो है 11 अगस्त 1986 की रिपोर्टेड केस, उसमें इस चीज को जो है वजाहत किया है। तो अब मैं नहीं समझता कि ये अपनी जगह पर, लेकिन सवाल यह है कि आज का दौर ऐसा आ गया है कि इस तरीके की बात को कह करके हिंदू हार्ड कोरर्स और मुस्लिम हार्ड कोरर्स के बीच में एक जो है वो कंपटीशन सा दिखाई देता है। तो इस कंपटीशन का तुम अपने लड़ो ना। हम पसमानदा महाज को इसमें आप लोग क्यों जो है समेटते हो, क्यों इसमें इन्वॉल्व करते हो? हम तो इतना जानते हैं। देखिए, जानकारी न होने की वजह से अब ये कह दिया कि साहब हम जो है, ये बात सही है कि जो राष्ट्रीय गीत है उसके बारे में ये भी कहा जाता है कि दुर्गा पूजा में इसका जो है वो गान होता है। तो सवाल ये कि कोई पूजा में या कोई किसी अपने धार्मिक अनुष्ठान में अगर इन चीजों का आवाज, देखिए कि मुहर्रम का जुलूस निकलता है, पैगंबर साहब के जन्मदिन का जुलूस निकलता है, तो एक हरा झंडा भी होता है और साथ में एक राष्ट्रीय झंडा लेने की परंपरा शुरू हो गई। हिंदू धर्म में भी जो जुलूस निकलते हैं रामनवमी के, और मतलब यह है कि और तमाम तरीके के, तो उसमें भी जो है परंपरा यह है कि एक उनका जो है भगवा झंडा होता है, दूसरा राष्ट्रीय झंडा होता है। तो ये इस तरीके का ये प्रोवोक करने का जो एक तरीका है, तो ये वही है, इसके अलावा और कुछ नहीं। इसका पसमानदा समाज से इस पे न कोई फर्क पड़ना है, न इससे कुछ पड़ना है। बस जागरूकता की जरूरत है, हमें जानने की जरूरत है, और उस जागरूकता की तरफ अब पसमानदा महाज जो प्रयास कर रहा है। हम लोग 12 राज्यों में काम कर रहे हैं और 4 राज्यों में हमारे जो है वो स्टेट के ऑफिसेज है, सेंट्रल ऑफिसेज है। हम लोगों का काम यही है कि पसमानदा समाज को विधिक जानकारी, लीगल लिटरेसी जो है उनको भी पहुंचे, धार्मिक जानकारी तक में। देखिए कब हम लोग जो है जो ये हालात बन रहे हैं और जिस तरीके का पसमानदा मुस्लिम को ही इन्वॉल्व करने के, उन्हीं के बूते के ऊपर आप किसकी लीडरशिप कर रहे हैं? आप धार्मिक लीडरशिप कर रहे हैं तो किसके लिए कर रहे हैं? आप 85% पसमानदा समाज ही तो आपके जो है टारगेट में है, और उसी को ही आपने सब अपनी तरफ जो है अशराफ सियासत ने घेर रखा है। चाहे वो बरेलवी मसलक हो, चाहे वो देवबंदी मसलक हो, भले ही एक दूसरे के सब खिलाफ हैं। वो जाकर के जो है वो पता चला अजमेर शरीफ में जो है वो सलाम नहीं पढ़ेगा, वो उसमें नहीं पढ़ेगा, मारा पीटी होती है, दुनिया भर का सारा सब कुछ तमाशा होता है। तो ये सब भले ही अपनी जगह पे हो, लेकिन जहां बात 85% पसमानदा समाज की है, तो सब अपनी जगह पर यूनाइटेड, सब एक है। सबकी किताबों में लिखा है कि अशराफ अरजाल और अजाल जो है वो दिया हुआ। तो ये सब चीजें समझने की बात है, ये हम चीज समझा रहे हैं। अब जरूरत तो इस चीज की आ गई है, आज जो है उलमा बोर्ड तक की जरूरत पड़ रही है कि हम जो है वो क्या दे रहे हैं, हम उनको दीन के नाम पर परोस क्या रहे। हम दीन के नाम में जो है वो लकुम दीनकुम वलिय दीन नहीं बता रहे। तुम अपने दीन पे कायम रहो, हम अपने दीन पे कायम रहे, ये नहीं बता। देखिए हिंदुस्तान है, आप अकलियत में हैं, आप 15% से ज्यादा नहीं है, आपका मुकाबला जो है 85% से नहीं हो सकता। और फिर अगर कराना भी चाहते हैं तो पसमानदा अपनी गर्दन देने पे अब तैयार है, क्योंकि हमने देखा है कि आप जो है वो पसमानदा मुस्लिम के सामाजिक न्याय और अधिकारिता के ऊपर आप उनके साथ ईमानदारी से साथ नहीं है। आप उनके हर हुकूक की बात के ऊपर, हर हक और बराबरी की बात के ऊपर आप पे साफ सूझ जाता है, सारे मसलकों पे साफ सूझ जाता है, कोई नाम ही नहीं लेना चाहता। तो ये सब चीजें अपनी जगह पर हैं। तो हमें जरूरत इस बात की है कि हम अपने पसमानदा समाज को ये बताएं कि लकुम दीनकुम वलिय दीन क्या है, ला इकरा फिद्दीन क्या है। दीन में कोई जोर जबरदस्ती नहीं। लेकिन अब आप देखिए कि ये लोग क्या करते हैं, ये लोग जो है क्रिटिक दूसरे धर्म पे भी करते हैं,
अपना तो मसलक है ही है, अपनी तो गिरोहबंदी है ही है, अपने तो बाड़े बने हुए हैं जिसमें पसमानदा गुलाम बन करके जो है वो बंधा हुआ है, लेकिन दूसरे पे भी आप आलोचना करते हैं, दूसरे को भी छेड़ते हैं। आज जो है वो अरशद मदनी ये कहते हैं कि साहब पूरी दुनिया में जो है मुसलमानों से पूरी दुनिया डरती है। क्या हो रहा है ये सब जानते हैं, हमारे आमाल कहाँ पहुंच गए हैं ये सब जानते हैं। तो ये सब चीजें जो दीन इस्लाम की है, हम जो है वो कोई भी मसलक, यानी खास तरीके से बात इस वक्त महमूद मदनी की हो रही है या अरशद मदनी की हो रही है, ये सब चाचा भतीजे हैं, इनका अपना जो है वो मजहबी जमींदारे का झगड़ा है, ये कोई और झगड़ा नहीं है, बाकी सब एक है। कुछ महीने एक आदमी बोलता है हार्ड कोरर्स की बोली, फिर पता चला दूसरा बोलता है कि वो कम बोला, ये चीज रह गई तो वो मैं पूरी कर दूं। तो ये सब चीजें जो है, ये लोग कोई भी, आपने सुना कभी किसी हिंदुस्तान के मजहबी मसलक ने कभी हुजूर के आखिरी खुतबे के ऊपर कॉन्फ्रेंस कराई हो? क्यों नहीं हो सकती, मुझे बताइए आप। क्योंकि हुजूर का आखिरी खुतबा सारे आलम के लिए था, उन्होंने ए आलम के लोगों कह करके संबोधित किया। आज मुझे इस बात को इसलिए कहना पड़ रहा है कि मौजू है कि सारे आलम को एक सोशल जस्टिस और एम्पावरमेंट का एक मिसाल है वो आखिरी खुतबा, और वो अपनी जगह पूरा जिस्ट है, एक सारांश है। और उन्होंने खोल खोल करके हुजूर ने ये कहा, हमारे पैगंबर ने, कि मैं हो सकता है कि आगे आपके बीच में ना आ सकूं, ध्यान से सुनो। और उसके बाद सारे फंडामेंटल, सारे जो इंपॉर्टेंट चीजें थी, जो जिस था इस्लाम का, वो उन्होंने एक एक करके बताया। सोशल जस्टिस की बात कही, ज़कात की बात कही, वुमेन एम्पावरमेंट की बात कही, है, दूसरों के साथ में जुल्म बंद करने की बात कही, अच्छे व्यवहार की बात कही, है, और गरीबों के साथ अच्छे व्यवहार की बात कही। तो ये सारी सब चीजें अपनी जगह पर कहने के बाद में उन्होंने कहा कि मैंने इस दीन को पसंद किया और ये मैं दीन आपको हवाले करता हूं। तो सवाल ये है कि ये हिंदुस्तान है, यहाँ पर जब दुनिया में जो है इस आखिरी खुतबे के सोशल जस्टिस एम्पावरमेंट की, ये उस वक्त में जबकि दुनिया में जो है वो रोमन कल्चर था, बादशाह के पेट से बादशाह पैदा होता था। हमारे यहाँ भी हिंदुस्तान में वो तो यही कल्चर था, पूरे धरती के ऊपर वही कल्चर था। उस कल्चर से अलग एक सोशल जस्टिस एम्पावरमेंट और डेमोक्रेसी एक तरीके की जो है प्रतिपादित करने की जो है एक बात कही गई। तो वो हम अगर हिंदुस्तान में उसको लेकर के चले तो क्या हिंदुस्तान में अमन और शांति और धार्मिक मतभेद रह जाएगा? पाकिस्तान बनने से पहले क्या हमारे समाज की यही हालत थी? सब मिल करके लड़ रहे थे। आज बड़ा एहसान जताया जाता है कि साहब देवबंद ने जो है और हम लोगों ने जो है मुल्क को आजाद करने में जो है उलेमाओं ने जाने दी है। इन देवबंद के उलेमाओं ने जो है वो मिस्र से और अफगानिस्तान में भी तो जाकर के जो है मदद मांगी थी। क्या ये हमारे हमदर्द थे हिंदुस्तान की? क्या अफगान में जो है महमूद गजनवी ने 30 साल तक जो है वो हमला करके लूटपाट करके हमला नहीं किया? क्या तुर्की आज भी हमारे हक में है क्या? लेकिन ये सब किया, वजह क्या थी? बड़ी स्पष्ट सी बात है, वजह ये थी कि मुगलों से अंग्रेजों ने हिंदुस्तान को छीना था, ठीक है, और उन्होंने इस पे छीन करके कब्जा किया था। एक मान्यता ये थी कि मुस्लिम को, उलेमाओं को लग करके किसी तरीके से इस मुल्क को आजाद कराने में साथ दे दो, उसके बाद में जो है वो अपना प्रधानमंत्री बनेगा, हुकूमत फिर हम पे वापस होगी। अब उसमें बाद में दो मत हो गए कि साहब एक ने कहा हुकूमत नहीं मिल रही, तब भी कोई बात नहीं, किसी ने कहा कि नहीं मिल रही तो बंटवारा हो। कितने लोग ऐसे हैं आज जो अशराफी सिस्टम में और विदेशी मूल के कहलाते हैं, जो आज भी जो है वो पाकिस्तान बनाने में मुस्लिम लीग के साथ भी थे और आज 75 सालों से जो है वो सरकार में नुमाइंदगी भी कर रहे हैं। लेकिन शुरू से लेकर के आखिर तक मैं नहीं समझता कि चाहे वो मजहबी मसलक हो और चाहे वो सोशल सेक्टर के लोग हो, चाहे बुद्धिजीवी अशराफ वर्ग हो, इस सब पसमानदा मुस्लिम के तरक्की के और सामाजिक न्याय अधिकारिता के क्यों खिलाफ? इसकी तरक्की क्यों नहीं चाहते? इसके पीछे भी सीधी सी एक वजह यह है कि जिस दिन ये लोग जो है वो अपने इनको अधिकार मिल गया तो अधिकार मिलने के बाद में जो है हम इन पे रूल किस पे करेंगे? बात तो ये भी है ना कि हुकूमत किस पे करेंगे।
تو حکومت اگر پورے ہندوستان پہ نہیں تو کم سے کم 85% پسماندہ مسلمانوں پہ تو رہے. تو یہ سر اس لیے یہ سب چیزیں ہوتی ہیں, اور یہ لوگ اپنے لیگ سے ہٹ کر کے جو ہے وہ ایک طریقے سے جو ہے وہ لڑاؤ اور جھگڑالو اس طریقے کا ماحول پیدا کرتے ہیں, اور جس میں شکشا کی کمی کے چلتے, جاگروکتا کی کمی کے چلتے, جس کے لیے آل انڈیا پسماندہ محاذ پورے طریقے سے جو ہے کوشاں ہے پورے ہندوستان میں, اور یہ پہلا سوشل آرگنائزیشن ہے جو کسی پولیٹیکل پارٹی میں نہیں ہے. اور ہم لوگ کوشش کر رہے ہیں کہ ایک ایسا ماحول بنائیں, ہم پسماندہ جو ہے وہ علماء بورڈ بھی بنائیں گے, تاکہ اس میں جتنے بھی پسماندہ علماء ہیں ان کو یہ موٹیویٹ کیا جائے گا کہ یہ جو لائن ہے, یہ جس طریقے سے فتوے ہوتے ہیں, یہ فتووں کے اوپر جو آپ کو جو ہے وہ استعمال کیا جاتا ہے, جس طریقے سے آپ کے وکاس کے مدوں پہ, سماجک نیائے کے مدوں پہ آپ کو جو ہے وہ ذہن ہٹایا جاتا ہے, اور صحیح طریقے سے دین کے جو راستہ ہمارے حضور پیغمبر نے بتایا اس راستے بھی ہٹ کر کے آپ نے جو ہے, آپ دیکھیے کوئی وجہ ہے جو سعودی عرب کے لوگ ہندوستان کے مسلمانوں کو جو ہے وہ مسلمان نہیں مانتے. پسماندہ کی بات نہیں ہو رہی, وہ کسی مسلمان کو بھی مسلمان نہیں مانتے, ان سب کی گنتی اسی میں, کیونکہ دنیا کے کسی اسلامی ملک میں کہیں یہ مسلک نہیں ہے جو مسلک ہندوستان میں. کیا بھائی, کون سا اسپیشل یہاں پر جو ہے وہ چیز ہے, کون سی زمین اسپیشل ہے جس میں جو ہے وہ اسپیشل چیز کیا ہے, پسماندہ مسلم. ان کو مغلوں کے دور میں بھی جو ہے وہ ان کو بائیکاٹ کیا گیا, ان کو کوئی عہدے نہیں ملے, ان کو کوئی وقار نہیں ملا, ان کو کوئی حصے داری نہیں ملی. اور آج لوکتنتر میں بھی جو ہے پاکستان کا پاکستان بنوانے میں یہ لوگ آگے تھے. ارے اس کی تو ایک جوڈیشل جانچ ہو کہ کتنے لوگوں نے جو ہے وہ بھارت کو آزاد کرانے کے پیچھے جو ہے جن کی جانیں گئی ہیں اس کے پیچھے وجہ کیا تھی. لڑائی لڑی, اس میں کوئی دو رائے نہیں, سنگرش کیا اس میں, لیکن سنگرش اس لیے کیا کہ ہم حکمراں ہوں گے. تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ مسلم کو بھارت کے یہ سمجھنا چاہیے کہ ہندوستان اگر سیکولر ملک ہے, اس کے باوجود بھی پاکستان دینے کے بعد میں, تو یہ بڑکپن ہے ہندو سماج کہ وہ آج بھی بی جے پی سرکار تک جو ہے وہ اس چیز کے لیے ایڈامنٹ ہے کہ بھائی ملک کا سبھاؤ جو ہے اپنی جگہ ڈیموکریٹک رہے گا. لیکن آپ پرووک کرو گے, آپ ایک ایسا ماحول جو ہے بناؤ گے جس میں ہندو الگ ہو, مسلم الگ ہو, تو اب یہ تو بھائی دیکھیے بڑا مشکل بات ہے. اس دور میں نہیں رہنا, اس نشے میں اگر آپ ہیں 800 سال کے سत्ता میں, اس نشے میں ہے کہ پچھلی سرکاروں نے تسکیکرن کر کے آپ کے ووٹ اور آپ کے فتووں کے اوپر جو ہے سیاست چلائی. ان سرکاروں نے جو ہے وہ 341 میں جو ہے وہ 1950 کے آرڈیننس میں جو ہے دلت مسلموں کو صاف کر دیا. ان سرکاروں نے جو ہے او بی سی کے 27% کے ریزرویشن میں جو ہے جاتی وادی سیاست میں سماجواد جا کر کے پہنچ گیا. تو ہر جگہ دھوکہ مکاری یہ سب کچھ ہونے کے بعد میں ہم سمجھتے ہیں کہ آج ضرورت اس چیز کی ہے کہ ہمارا پسماندہ سماج جو ہے وہ ساماجک نیائے اور ادھیکارتا کے سنگھرش میں ہر اس کسی کے ساتھ ہے جو اس کے ساتھ ہے, چاہے وہ کوئی بھی پولیٹیکل پارٹی ہو, چاہے وہ کوئی بھی مسئلہ ہو. ہم کہتے ہیں کل ایمانداری کے ساتھ میں یہ لوگ یہ کہیں کہ نہیں ہم پسماندہ کے, ابھی محمود مدنی نے ایسا جب وہ دیکھتے ہیں کہ کوئی اس طریقے کی بات ہوتی ہے تو کبھی کبھی اتنا بول دیتے ہیں کہ پسماندہ مسلم کے ساتھ ناانصافی. میں نے خود ان کی, اب تو آج کل سوشل میڈیا پہ سب ویڈیو ہے, اب جانے کی ضرورت نہیں ہے, وہ لٹریچر پڑھنے کی ضرورت نہیں ہے, خالی آپ جو ہے سوشل میڈیا میں اور خبروں میں دیکھ لیجئے. کہا کہ نہیں ناانصافی تو ہوئی, اور انیائی تو ہوا ہے پسماندہ مسلم کے ساتھ میں. ہم اس غلطی کو تسلیم کرتے ہیں اور ہم کہیں نہ کہیں ذمہ دار ہیں, لیکن اس کا عمل کیا ہے بھائی, اس کا اپنی جگہ پر رد عمل اور چینج بھی تو دکھائی دینا چاہیے. چینج نہیں. 2022 میں نریندر مودی جی پردھان منتری نے جو ہے پسماندہ ومرش کی بات کی, انہوں نے ایکم ایک جاتیوں کو یہ سب جو بانٹ دیا گیا اس کو جو ہے وہ ذکر کیا. صاف سون گیا, کسی نے ذکر نہیں کیا, آپس میں طے کیا گیا, بڑا بیٹھک ہوئی ہے, سب کچھ ہوا ہے, یہ سب کیا ہو رہا ہے. جب جسٹس کے جی بالا کرشنن کا آیوگ بنا تو اس میں جب یہ کہا گیا کہ دلت مسلموں کو بھی جو ادھیکار دیے جا سکتے ہیں, انہوں نے کہا کہ وہ ادھر سے نہیں ادھر سے جیت کر کے آ جائیں گے, ایم پی بن جائیں گے, کم سے کم 10-5 ایم پی بن جائیں گے. تو یہ سب چیزیں صرف سیاسی ہے, ان کا دھرم سے کچھ لینا دینا نہیں ہے. دھرم میں بھی جو ہے یہ حضور کے آخری خطبے کی بات نہیں کرتے. اسلام میں جو آگے بڑھنے کے لیے جو ایک مہتوپورن
जो बड़ी इंपॉर्टेंट घटनाएं हुई हैं, जिसके ऊपर जो है पूरा इस्लाम जो है उसका प्रचार और प्रसार डिपेंड किया है। वो आप देखिए कि हुजूर ने जो है वो जब उन्हीं के लोगों ने जब उनको हिजरत करना पड़ी विरोध की वजह से, तो आपने मीसाक मदीना किया। मीसाक मतलब एक टेम्परेरी संधि, और वो संधि करके उसमें ये कहा गया कि सब जो दुश्मन का दुश्मन दोस्त होता है। और आपने जो है यहूदियों से संधि की, वहां का गवर्नर यहूदी था, और संधि करने के बाद जो है जो पहला हमला हुआ आपका मक्के वालों का, आप ही के खानदान का, आप ही के लोगों के जो दुश्मनों का गैंग बन गया था, और उसमें जो है वो उन लोगों ने साथ दिया। आपने जंग और ये खुरेजी को दूर करने के लिए, बाईपास करने के लिए सुलह हुदैबिया किया। सुलह हुदैबिया में जो है आपने बहुत नीचे जाकर के जो है समझौता किया कि जो आपके साथ जो है वो हज में जो है वो लोग वहां रुक जाएंगे, उनको जो है वापसी नहीं होगी मदीने को, और जो मदीना चला जाएगा आपसे मोटिवेट होकर के उसको वापस करना होगा। ये सब चीजें ऐसी थी कि जो हिकमत अमली जो पैगंबर ने की, आज आप उनके आदर्शों को भूल गए। आप आज मसलक आपके उन चीजों पे जो है मदरसों में पढ़ाई नहीं कराते, आप तो अपना जो है वो एक तरीके का जो है वो रंग रूट तैयार कर रहे हैं कि कोई मामला हो, कहीं विरोध करना हो, सड़कों पे ले आए उन बेचारे मासूम बच्चों को जिसमें 80% 90% पसमानदा होते हैं। मैं तो ये 80% को बहुत परेशान हूँ। 80% हर चीज में देखिए तो 80% ये पसमानदा मुस्लिम मदरसों में है। इनका सियासी इस्तेमाल होता है, इनका मसलकी इस्तेमाल होता है। जो असली चीजें पढ़ाई जाने को है वो चीज नहीं पढ़ाई जाती, नहीं बताना चाहते कि हुजूर की हिकमत अमली क्या थी। वहां पे कोई इस्लामी हुकूमत थोड़ी थी, वहां पर तो अपनों से ही मुकाबला था। यहाँ पे भी तो अपने हिंदुस्तानियों से ही तो आप लड़ रहे हो। वहां पे भी मक्के वाले जो है वो लोकली तो थे, यहाँ पे भी यही पोजीशन है। आप अपने पड़ोसी से लड़ रहे हैं, अपने शहर में लड़ रहे हैं, अपने समाज में लड़ रहे हैं। एक दूसरे धर्म है तो सब हिंदुस्तानी, तो उनसे जो आप लड़ रहे हैं ये अपनी जगह पर जो है वो जो इस्लाम के प्रिंसिपल्स हैं, जिसके ऊपर इस्लाम पूरी दुनिया में फैल गया। आज दूसरे नंबर के जो है वो जनसंख्या है मुस्लिम्स की, और इत्तेफाक की बात यह कि हिंदुस्तान जो है वो भी यहाँ पर जो है वो इंडोनेशिया के बाद में जनसंख्या जो है वो मुस्लिम्स की है। तो क्या हम हिंदुस्तान में एक आइडियल मुस्लिम धर्म की स्थापना नहीं कर सकते? क्या आइडियल टीचिंग्स नहीं दे सकते? क्या इसके लिए जो है वो कोई विदेश से ट्रेनर्स बुलाए जाएंगे? क्या सऊदी अरब से कोच बुलाए जाएंगे? क्या ट्रेनर्स ट्रेनिंग प्रोग्राम चलाया जाएगा? हम अपने यहाँ करें। हम पसमानदा मुस्लिम को जो है इसकी भी सीख देंगे। हम उन मॉरल्स की बात करेंगे, उन कुरान की बात करेंगे, हम दीन की बात करेंगे, जिससे हिंदुस्तान में हम लोग जो है मजबूती के साथ रह सके। आखिरी खुतबे में हुजूर ने जो है आखिर में ये भी कहा, देखिए सवाल इस बात का है कि डेमोक्रेसी है। मैं मसलकों से कहता हूँ, मैं देवबंद से कहता हूँ, सबसे कहता हूँ कि आप लड़ाई तब तक लड़िए जब तक इलेक्शन है। आप अपने पसंद के उम्मीदवार को वोट दीजिए और पूरा विरोध कीजिए, जम के विरोध कीजिए। लेकिन जब सरकार बन जाए तो हुजूर ने कहा अपने आखिरी खुतबों में, अपने हुक्मरानों का कहना मानो। हुक्मरानों से मतलब क्या था? भाई अब डेमोक्रेसी है, आपने विरोध कर लिया, सब कुछ कर लिया, लेकिन जब सरकार बन गई तो सरकार का वाजिब विरोध करना कीजिए। डेमोक्रेटिक तरीका है। एमपी आपके होते हैं, टिकट आपके होते हैं, पार्टियां आपके बीच में जाती है, मस्जिदों के मुसल्लों पे आप मतलब नेताओं से बात करते हो। आप अरशद मदनी ने जो है वो भी एक आपने जो है वो बयान सुना होगा कि सरकार कैसे गिरेगी उसके भी राय आप दे रहे हो, माइक के ऊपर बयान दे रहे हो, मीडिया में बयान दे रहे हो कि करना क्या है। यानी वक्फ का इस जो संशोधन बिल है वो खत्म हो जाएगा, आपका दीन बच जाएगा, कब्रिस्तान बच जाएंगे, मस्जिदें बच जाएंगी, जैसे मस्जिद और कब्रिस्तान जा रहे हो। और आप जो है ऐसा कीजिए कि नीतीश अपना समर्थन वापस ले ले और वहां पर टीडीपी समर्थन वापस ले ले, सब चीज गिर जाएगी। और अगर वो लोग नहीं करेंगे तो हम उनको समर्थन ना कर तैयार नहीं है हम। आपने पूछ लिया, ये एक चूंकि इम्पोर्टेंट मामला था, इशू था, इसमें हमें एक आउटलाइन भी देना थी अपने समाज को, जो बहुत से लोग हमारे दर्शक सुनेंगे इसके आपके चैनल के। तो मैं ये कह देना चाहता हूं कि अब देखिए ये चीज इतनी चलने वाली नहीं है। जमीन नीचे से जब पसमानदा की खसक जाएगी तो सिनेरियो ही इस मुल्क का दूसरा होगा।
یہ جو ہارڈ کور جذباتی تقریریں، چاہے وہ پولیٹیکل لوگ ہو، چاہے پولیٹیکل مسلم نام سے پارٹیاں ہو، اور چاہے یہ مطلب اس طریقے کے مسلک ہو، یہ سب اس طریقے کے بھڑکاؤ و جذباتی اس طریقے سیاست کی جگہ پر مسلم کا امپاورمنٹ کرے. ریئل جو اسلام کی جو سدھانت ہے، اسلام کے جو طور طریقے ہیں، ان کو کوئی نہیں باہر ہے. آج ہندو بھی باہر نہیں ہے. آج ہندو کے بھی جو ہے وہ سب سے ایک جو جس نے کہنا چاہیے ذمہ دار سنستھا ہے. آر ایس ایس کا بھی بدلا رخ نظر آتا ہے اس وجہ سے نہیں. اب وہ اگر یہ سوچے کہ ہم سے ڈر کر کے کہہ رہے ہیں تو ایسا نہیں ہے. وہ بھی چاہتے ہیں کہ ایک ایسا ماحول پیدا ہو جس ماحول میں جو ہے وہ ہندوستان سے مسلم کو کوئی نہیں ہٹا سکتا. یہ وہ بھی کہہ رہے ہیں. پردھان منتری بھی کہتے ہیں وکاس کے نام کے اوپر ہم جو ہے وہ کوئی بھید بھاؤ نہیں چاہتے، اور جتنے ڈیولپمنٹ کے پروگرامس ہیں، ڈیولپمنٹ پروجیکٹس ہیں، سب اپنی جگہ پر ہیں. بھائی کون سی سویدھا نہیں مل رہی؟ کیا مودی آواس نہیں مل رہا ہے؟ کیا 5 لاکھ کا علاج میں مسلمان کو مل رہا ہے، ہندو کو نہیں مل رہا ہے؟ یا ہندو کو مل رہا ہے، مسلمان کو نہیں مل رہا ہے؟ کسی جگہ پہ ڈسپیرٹی وکاس کے کاریہ تو یہ سب چیزیں اپنی جگہ پر ہے. لیکن کہا یہ جاتا ہے کہ نہیں بھائی مسلمانوں کو تو برباد کیا جا رہا ہے، مسلمانوں کو ساتھ میں بہت ہی بے انصافی ہو رہی ہے. ارے آپ جس طریقے کا ویوہار کر رہے ہو، آپ جس طریقے سے ان کو پرووک کر رہے ہو، چیلنج کر رہے ہو، تو یہ تو ایسا ہے جیسے شیر کے سامنے جو ہے وہ کتا زبردستی بھونک رہا ہو اور شیر کہہ رہا ہے یار مطلب یہ کیا کرنا ہے. یہ ہاتھی کے پیچھے جو ہے وہ کوئی بھونک رہا ہے تو ہاتھی اپنے چال چلتا ہے. یہ سب چیز جی اسے بند کرو. جی جی کیسا ایسے بیان، جی ایسے کوئی بیان سوال آپ کا لگاتار اور ہے کیا؟ جی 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 یہ اشراف لیڈرز کے ایسے ووادت بیان اکثر آتے رہتے ہیں. تو ان حالیہ بیان بازیوں کے پرینام سوروپ پسماندہ آندولن میں کیا نئی چنوتیاں یا اوسر اتپن ہو سکتے ہیں، یا پھر ان سے محاذ کی آواز کو دبائی یا کمزور کی جا رہی ہے؟ دیکھیے اس کو پسماندہ سماج کی آواز کو کمزور کرنے کے بہت سے اینگلز ہیں. اس میں خالی اشرافی نہیں ہے، اس میں جو راجنیتک ہوشیاری ہے وہ بھی شامل. لوگ یہ چاہتے ہیں کہ مسلم میں پسماندہ کا ووٹ ایک اینٹی انکمبینسی کی طرح سے جو ہے وہ ہم کو جو ہے پڑ جائے، ہمیں کچھ دینا نہ پڑے. دلت چنتک جو ہے وہ یہ چاہتے ہیں کہ اگر دلتوں کا ادھیکار پسماندہ دلتوں کا ادھیکار دے دیا تو دلتوں کے ادھیکاروں میں کمی آ جائے گی، ان کی سیٹوں میں کمی آ جائے گی. او بی سی میں جو سماجواد کے نام پہ جو نیترتو ہے وہ یہ سوچتا ہے کہ اگر او بی سی مسلم کو جو ہے وہ ہم نے جو ہے وہ مسلمان نہ کہہ کر کے او بی سی مسلم جہاں شبد منہ سے نکالا تو ہمیں 27% میں حصے داری دینا پڑ جائے گی. ہمیں اگر مان لیجئے 20% اتر پردیش میں جو ہے پسماندہ او بی سی مسلم ہے، ہم تو پسماندہ مسلم از اکول ٹو او بی سی مسلم، چاہے او بی سی کہہ لیجئے کیونکہ یہاں جن جاتی نہیں ہے، تو صرف او بی سی اتر پردیش اور بہار میں تو 2 سیٹیں جن جاتی کی ہیں بھی، لیکن اتر پردیش میں وہ بھی نہیں ہے، تو زیادہ تر او بی سی کہیے. تو او بی سی کی سیاست میں جو ہے وہ ٹکٹ دینے پڑ جائیں گے اگر ان کے جو ہے وہ سماجک سمرستا کی بات ہوگی، راجنیتک ادھیکار کی بات ہوگی، تو وہاں پر سب جو ہے چکنے ہو جاتے ہیں. کانگریس آپ دیکھیے کہ جواہر لال نہرو کے وقت میں ایک طرف تو جواہر لال نہرو جو ہے وہ اپنے آٹوبائیگراف میں جو ہے وہ بھارت کے جو ہے وہ پسماندہ طبقے کا ذکر کرتے ہیں، اور وہ کہتے ہیں کہ صاحب یہ سب جو ہے بٹا ہوا ہے اور اس طریقے سے ہے، یہ سب کام کرنا ہے، ذکر کیا ہے. لیکن ذکر کرنے کے بعد میں آپ دیکھیں سن 50 میں انہی کے پردھان منتری کے کاریکال میں وہ بڑا لمبا ہو جائے گا اگر میں پڑھوں، میرے پاس ہے وہ ان کا آٹوبائیگراف کا لکھا ہوا اس میں. لیکن میں کہنا یہ چاہتا ہوں کہ 1950 میں ہی ادھر آپ جو ہے یہ بات کہہ رہے ہیں، یہ تب انہوں نے اپنے جیل میں لکھی تھی. اور اس کے بعد میں آپ جب پردھان منتری بنتے ہیں تو 1950 میں آپ آرڈیننس بھی آتے ہیں راشٹرپتی کا ادھیش، اور اس میں جو ہے آپ ایک طرف تو سمویدھان بناتے ہیں، لاگو کرتے ہیں، دوسری طرف اس میں سے جو ہے وہ دلت مسلمز کو جو ہے وہ بائیکاٹ کر دیتے ہیں. تو یہ سب جو چیزیں ہیں، یہ ڈسپیرٹی جو ہے یہ ہم کو دونوں سیکٹر پہ دیکھنے کو مل رہی. نہ او بی سی کا حق مل رہا ہے
نہ دلتوں کا حق مل رہا, اوبیسی کا حق جو ہے سماجواد کے نام پہ ہے, کانگریس کے دور میں بھی نہیں ہوا. سن 56 اور سن 91 میں سکھ اور نو بودھوں کو 341 میں دلت سویکار کیا گیا, لیکن جس وقت یہ دھو رہے تھے, میں وہی تو اویسی اور مدنی سے اور ان سب سے یہی تو پوچھتا ہوں کہ اس وقت آپ کے 48 میکسیمم جو ہے ممبر پارلیمنٹ رہے. پاکستان کا بٹوارا ہوا اور اس وقت تو سامپردائکتا اتنی زیادہ تھی کہ آپ یہ سمجھ لو کہ اس سامپردائکتا نے ہندوستان کے 10 لاکھ کیجولیٹیز ہوئی, 2 کروڑ ہندو مسلم فیملیز ڈسٹرب ہوئی. اتنا بڑا ہندوستان میں اس 30-35 کروڑ جن سنکھیا کے بیچ میں اتنا پریورتن جو ہے وہ اتنا, جسے آج کل بڑا چرچا جو ہے اس کی بھی ہے کہ ڈیموگرافی, اتنا ڈیموگرافی چینج ہونے کے بعد میں بھی کیا آپ جو ہے وہ آج بھی اس طریقے کے ماحول کو کیا پسند کریں گے؟ نہیں کر سکتے. سن 56 میں آپ نے کہا کہ وہ آرڈیننس غلط تھا, محسوس کیا, ریئلائز کیا, اور اتنے ممبر پارلیمنٹ اشراف ہونے کے باوجود پسماندہ تو ہوتا ہی نہیں ہے, ہوتا ہے تو مل کر کے ہروا دیا جاتا ہے, اس لیے لوگوں نے ٹکٹ دینا بند کر دیا. آج دیکھیں بہار میں ایسے نہیں پسماندہ تحریک کمزور ہو, لیکن وہاں یہ سوچا گیا کہ ان کو سب مل کے ہروا دیں گے, ہماری سیٹ وہاں چونکہ سرکار بنانے کی بات ہوتی ہے, ایک ایک ایم ایل اے کی حیثیت جو ہے وہ اپنی جگہ آنکی جاتی ہے, کراس انویسٹیگیشن ہوتا ہے, جانچ ہوتی ہے, سب کچھ ہوتا ہے, کیا پوزیشن ہے پتہ چلتا ہے کہ تو پسماندہ ہے, اس کو ووٹ کون دے گا؟ اشرافی سب مل کے ہروا دیں گے. تو کہتے ہیں کہ بھائی مطلب یہ ہے کہ کیا کرنا ٹکٹ دے کر کے, نہیں دیا. ایک دیا اشراف تھا, حالانکہ ہمارے اتر پردیش کے جو ہے وہ بی جے پی کے منتری دانش آزاد انصاری وہاں گئے اور جا کر کے اس کانسٹیٹوینسی پہ بڑی محنت کی, اور محنت کرنے کے بعد پسماندہ مسلمس کو منایا کہ نہیں یہ کام کریں گے, بغیر پسماندہ ہے لیکن آپ ووٹ دیجئے, تو ووٹ دیا اور اس کی وجہ سے وہ جیت گئے. اور ٹوٹل آپ یہ دیکھیے کہ جو لوگ ہیں وہ کم ہوئے. سامپردائک راجنیتی کو آپ دیکھ لیجئے, آپ سامپردائک راجنیتی کریں گے تو مسلم کو کہاں پہنچانا چاہتے ہیں؟ 19 سے 11 ہو گئے. اور جگہوں پہ بھی دیکھ لیجئے, اگر اسی طریقے کا پیٹرن رہا تو مسلمس کی جو ہے صحیح بھاگتا کیا ہوئی, پسماندہ مسلم کو ادھیکار تو رہا دور کی بات. تو یہ جو بھی ماحول بنایا جا رہا ہے وہ پسماندہ لیڈرشپ کو بائی پاس کرنے کے لیے یہ کیا جا رہا ہے, اور یہ اس لیے ہوتا ہے کہ ان لوگوں نے دھرم کو اپنی ریاست سمجھ لیا ہے, اپنا رجواڑا سمجھ لیا ہے, اپنی زمینداری سمجھ لی ہے, اپنی بادشاہت سمجھ لی ہے. وہی بادشاہتوں والے چیور ہے, وہی بادشاہتوں والا رنگ روپ ہے, اور وہی آواز ہے. ذل الہی کے طریقے سے جو ہے وہ ایک چیز کہتے ہیں. تو یہ اب دور ختم ہو گیا. اب 800 سال کی اسلامی حکومت آپ کی نہیں ہے, ودیشی مول کو یہ سمجھنا ہوگا, اور سرکار کو بھی سمجھنا ہوگا, جو موجودہ سرکار ہے اس کو سمجھنا ہوگا کہ یہ پسماندہ مسلم بھارتی مول کا مسلم ہے. یہ ساماجک نیائے اور ادھیکاریتا کے حضور کے آخری خطبے کے اوپر کوئی ہم اکرنتاؤں کی وجہ سے مسلم نہیں ہوئے, وہ مسلم ہوئے جو اپنی جگہ پر جو ہے کلین مسلم تھے, تیاگی براہمن. اب آپ دیکھیں شیخ عبداللہ کہتے ہیں میں تو بھائی براہمن ہوں, کنورٹڈ ہوں, تو ہم لوگ وہ نہیں ہیں. ہم لوگ تو ہندو سماج کے دلت و پچھڑوں سے کنورٹڈ ہیں اور ہمارے رکت سمبندھی ہیں. اس چیز کو سوچنا چاہیے بی جے پی کو بھی, موجودہ سرکار کو بھی, کہ یہ اپنی جگہ پر دیا کے پاتر ہیں, یہ سنرکشن کے پاتر ہیں, ان کو سوشل سیکیورٹی بھی چاہیے. آپ نے 2022 میں جو ہے وہ جسٹس کے جی بالا کرشن آیوگ بنا بھی دیا, بنانے کے بعد 2025 ختم ہونے پہ آ گئی, ابھی تک اس کی رپورٹ نہیں آئی. آپ نے 2022 میں جو ہے وہ بی جے پی سے کہا کہ صاحب آپ جو ہے پسماندہ مسلم کو پاس جائیے, ان کی سمسیا سمجھیے, ان کو سمجھیے, لیکن کون سمجھ رہا ہے؟ وہی وکاس میں بھاگیداری تو ایمانداری سے ہو رہی, چلے ٹھیک ہے, کاریکرموں میں کوئی ڈسپیرٹی نہیں ہے, لیکن جو بنیادی معاملات ہیں آپ کو یہ دیکھنا ہوگا کہ یہ پسماندہ مسلم جو اگیانتا کی وجہ سے, جاگروکتا کی کمی کی وجہ سے, شکشا میں پچھڑے پن کی وجہ سے جو ان لوگوں کے چنگل سے نہیں نکل پا رہا, تو ایجوکیٹ بھی تو آپ کرو گے. آپ کمپوننٹ پلان کی طریقے سے جو شیڈول کاسٹ میں آپ نے جو ہے وہ بنایا, جو بنتا ہے, آپ کو اس میں جو ہے وہ لے کر کے آنا چاہیے.
पसमानदा मुस्लिम्स के पसमानदा मुस्लिम तो एक ज्वाइंट नेम है जिसमें दलित मुस्लिम भी है, ओबीसी भी है और भारतीय मुस्लिम भी है। तो ये ट्रिपल एक्शन वाला जो एक सिस्टम है, इस ट्रिपल एक्शन पे जो है वो आपको एक डायमेंशनल जो है वो एक प्रोग्राम बनाना पड़ेगा। आपको बजट जो है वो में एलोकेट करना पड़ेगा। हमने सच्चर कमेटी का जब प्रेजेंटेशन दिया 5 अगस्त 2005 को, तो उसमें हमने ये बात कही कि खाली जो है, तब मुलायम सिंह जी की सरकार थी और उसमें जस्टिस सच्चर और ये कमेटी सब मौजूद थी। मुझसे कहा गया आपको प्रेजेंटेशन करना है। तो मैंने अपने संस्था की तरफ से, मैं खुद एक लीडिंग वॉलंटरी ऑर्गेनाइजेशन चलाता हूं, मैंने भारत सरकार के और इंटरनेशनल बहुत से प्रोजेक्ट्स जो है वो किए हैं, और हेल्थ के क्षेत्र में, एजुकेशन के क्षेत्र में, ड्रॉप आउट्स के क्षेत्र में, इन सब चीजों में। तो मैं ये जानता हूं कि वो चीजें जो है वो करने की जरूरत है, लेकिन नहीं हो रहा है। बजट आप उसको जो है वो इन लोगों कीजिए, खाली जो है वो वजीफा आप कर दीजिए। अब चूंकि राइट टू एजुकेशन में 6 से 14 साल तक के बच्चों को आप फ्री ऑफ एजुकेशन आप दे ही रहे हो। तो जब फ्री ऑफ एजुकेशन है तो अपर एजुकेशन के लिए और इन सब चीजों के लिए आपको जो है वो ये अवेयरनेस के प्रोग्राम्स होना चाहिए। ड्रॉप आउट्स के प्रोग्राम आपने खत्म कर दिए, आउट ऑफ स्कूल्स के प्रोग्राम्स आपने खत्म कर दिए। तो ये सब चीजें नीचे से लेकर के इनके लिए जो है स्पेशल पैकेज की जरूरत है। ये स्पेशल पैकेज देंगे तो ये अपने आप ही प्रोपोर्शनल हो करके ये जो आज समस्या है, ये जो मदनी समस्या है, ये जो आप बरेली में अभी जो इतना बड़ा एपिसोड हुआ, वो भी एक अलग मसला है। वो इनको मुसलमान नहीं मानता, वो इनको मुसलमान नहीं मानते, लेकिन दोनों का अंदाजे बयां और ट्रेंड एक है। बस एक कंपटीशन है, कौन आगे कौन पीछे, कौन किस वक्त। लेकिन जहां पसमानदा की बात आती तो सब एक। तो ये सब चीजों की जरूरत है। आज पसमानदा रोशनी का प्रोग्राम चलाइए, आप उनको अपलिफ्ट कीजिए, उनको एजुकेट कीजिए। हम लोग तैयार हैं। रिलीजियस सिस्टम में भी है तो जो अपनी जगह पर जो सामाजिक समरसता की बातें कही हैं, लकुम दीनकुम वलिय दीन की बात कही गई है, तो सब। एक सवाल आपका ये भी था कि साहब ये जो बात लव जिहाद के अलावा जो है वो इसी वाली हो रही है कि जिहाद वाली बात, जो जिहाद के लिए निकलिए। अभी फिर एक बयान दिया है कि नहीं साहब जिहाद जो है कंपलसरी है हिंदुस्तान में। तो मेरा भाई इतना तो एजुकेट करो कि जिहाद के शब्द के माने क्या है। तुम तो एक जिहाद को जो है वो इस तरीके से जो है उसका प्रेजेंटेशन देते हो। देखिए प्रेजेंटेशन बहुत बड़ी चीज होती है। ये लोग इतने परफेक्ट लोग हैं प्रेजेंटेशन के। ये जिहाद का मतलब जो एक स्प्रेड करते हैं, जो छिड़कते हैं, वो ये छिड़कते हैं कि सब बाहर निकल आओ और थाना घेर लो, सीधे सीधे सड़कों पे आ जाओ, और सीधों पर सड़कें आ जाओ तो दूसरा ग्रुप भी आ जाए, 80 बनाम जो है 15 हो जाए, 85 बनाम 15 हो जाए। तो ये आखिर अपनी जगह पर मौत के साथ वफादारी है या कोई दूरगामी साजिश है। देखिए अब आज का दौर टेक्नोलॉजी का है, लेटेस्ट इन्वेंशंस का है। ये वो दौर नहीं है जिसमें 50 घोड़ों पे आप आए हो, आकर के जो है 100 घोड़ों पे और हाथियों पे आकर के पूरा लूट लाट करके पूरा कंट्रोल करके चले गए और रह गए तो सत्ता संभाल ली। आज दौर जो है वो दूसरा हो गया है। आज जो टेक्नोलॉजी में ज्यादा आगे है वही मुल्क सबसे ज्यादा मजबूत है। कोई ऐसे कहने की बात नहीं। आज सोशल मीडिया और टीवी और ये सब ने आदमी को बहुत होशियार कर दिया है, लेकिन सरकार की जो जिम्मेदारी है पसमानदा वर्ग के लिए वो अभी पूरी नहीं। आप अगर ये चाहें कि नहीं मतलब ये है कि हम जो है वो अपने सूत्रों से कर लेंगे तो नहीं कर पाओगे। जब आपने वो पार्टी नहीं पढ़ा, आपका पार्टी के बेस लाइन ही वो नहीं है, तो आप उसको नहीं कर सकते। है तो अल्पसंख्यक उनका सभा है, क्या है, सब अशराफ है उसमें। तो भाई अब आप कौन सी ऐसी बूटी जो है वो दे करके जो है उन अशराफों को प्रो पसमानदा कर लोगे, मेरे समझ में बाहर है। जब ये जो उनके साथ में हैं दीनी भाई कहलाते हैं, जो ये कहते हैं कि एक ही सफ में खड़े हो गए साहब हमारे यहाँ, जो है कितना बड़ा झूठ है कि पूरे हिंदू समाज को भी इन्होंने बेवकूफ बना दिया। इन्होंने कहा साहब हमारे समाज में जातिवाद है ही नहीं, ऊंच नीच ही नहीं, और इनके मसले की किताबों में ऊंच नीच साफ दर्ज है। कुफू इनके यहाँ है, शादी इनके यहाँ जो है वो अपने तरीका है, मस्जिदें इन्होंने जो है वो अपनी अलग बना रखी है, अलग तरीका है इनके। बाज़ मस्जिदों पे लिखा हुआ है इसमें फला आदमी नहीं आ सकता, फलाना आदमी से दिमागा नहीं आ सकता। कब्रिस्तान इनके इन्होंने अलग कर दिया। गांव में बस्ती में अगवाड़ा पिछवाड़ा यहाँ पर है।
تو یہ سب چیزیں جو ڈسپیرٹی ہے، جو یہ سب چیزیں ہیں، ان سب کو دور کرنے کے لیے اس سماج کے اوپر ایک اسپیشل کمپوننٹ پلان جس طریقے سے شیڈول کاسٹ کے لیے ہوتا ہے بنانے کی ضرورت ہے. ہم لوگ نان پولیٹیکل آرگنائزیشن ہے. میں سمجھتا ہوں ہندوستان میں آج تک اتنا بڑا آرگنائزیشن، یہ نام تو ہے، بہت لوگوں نے اس چیز کو جو ہے کام کیا، ایسی بات نہیں ہے. 16 سال جو ہے وہ لوگ ممبر پارلیمنٹ رہے اور اسی پسماندہ کے نام کے اوپر 2 ایم پیز رہے، لیکن جو حالات اور جو کام جو ہونا چاہیے تھا وہ کام نہیں ہوا. اس کام کو آج ہم لوگ جو ہے لے کر کے بڑھ رہے ہیں، اور اس ملک کے وفاداری کے ساتھ، دیش بھکتی کے ساتھ میں، اور پورے اسلامی طور طریقے اور سمان کے ساتھ میں ہم لوگ جو ہے وہ اس میں پورے آشانوت ہیں کہ ان سب چیزوں کا پسماندہ مسلم پہ فرق نہیں پڑے گا. لیکن سرکار کی بھاگیداری بھی اپنی جگہ پہ ہے، وہ بھی اپنی جگہ اسپیشل کمپوننٹ پلان کی طریقے سے، اور الپ سنکھیک کا جو بجٹ ہے اس کو زیادہ سے زیادہ اس ورک کے لیے جو ہے انوویٹو پروجیکٹس بنے، اور ان کو جو ہے وہ مضبوطی دی جائے کہ یہ اپنی جگہ پر جو ہے وہ اپنے آپ کو سمجھ سکیں، سماج کو سمجھ سکیں. اندر ان میں ہے سمانتا ہے. آپ دیکھیے کہ پاکستان بننے سے پہلے یہ تو سامپردائکتا لائی ہی انہیں لوگوں کی ہے. بننے سے پہلے جو ہے کہیں سماج میں اسی چٹائی پہ پنڈت بیٹھا ہے، اسی پہ ملا جی بیٹھے ہیں، کہیں کوئی اس طریقے کی بات نہیں. لیکن یہ سب چیزیں جو ہے وہ کریٹ کی گئی، اور وہ کریٹ جو ہے اشرافیت کی وجہ سے ہوئی. پسماندہ ذمہ وہ تو سمجھ گیا، وہ تو یہ سمجھ گیا ہمیں بیوقوف بنایا گیا، این وقت میں جو ہے وہ چینج کر لیا. اور یہ سارا چینج جو ہے بہار کی دھرتی سے شروع ہوا. مولانا عاصم بہاری اور یہ سب لوگ، بہت سے مطلب یہ ہے کہ ایکٹیوسٹ اپنی جگہ پر آج بھی جو نکل رہے ہیں ایکٹیوسٹ یہاں سے بھی نکل رہے ہیں. ان لوگوں کا اپنی جگہ پر جو ہے وہ کام ہے اور وہ چیز ہونا. میں نہیں سمجھتا کہ اس کا جو ہے وہ کوئی امپیکٹ پسماندہ تھا، لیکن سرکار کو بہت بڑی چیز ہے، اس کو سوچنا چاہیے کہ راؤنڈ میز کانفرنس میں بھی 1931 میں اس وقت میں یہ بات کہی گئی تھی کہ آخر ان لوگوں کو سماجی سمرستا کے لیے، سمانتا برابری کے لیے ہمیں کچھ الگ سے وشیش بند کرنے ہوں گے. گاندھی جی نے بھائی اگر مطلب یہ ہے کہ امبیڈکر کے ساتھ میں دلت اور پسماندہ مسلم ہوتا تو وہ اسی وقت ہو گیا ہوتا، لیکن تب یہ کہا گیا کہ گاندھی جی ساتھ رہیں گے. اور گاندھی جی نے کہا کہ بھائی مسلمز کو، پسماندہ مسلمز کو اور پچھڑوں کو، دلتوں کو پریشان ہونے کی ضرورت نہیں ہے. کانگریس مسلمانوں کا ساتھ دے گی، ان کے ساتھ ہے. اور اس کے بعد میں ہوا یہ کہ سن 48 میں گاندھی جی خود چلے گئے، وہ چیز ختم ہو گئی. 1986 میں جو ہے وہ کانگریس جب کیڈر بلڈنگ پروگرام میں گئی تھی تو یہ بات خود راجیو گاندھی نے کہی تھی کہ نہیں، اس پسماندہ کے ساتھ میں جو ہے ناانصافی ہوئی اور اس ناانصافی کو دور کیا جائے گا، لیکن ان کے ساتھ بھی ایسا نہیں. تو یہ بدقسمتی کی بات ہے، اور اب بھی اس طریقے کے ہے. تو اس کو ملک کے یکجہتی کے لیے، مضبوطی کے لیے، سامپردائک سدبھاؤ کے لیے، اور اس ملک کو ایک وکست راشٹر بنانے. کب تک وکاسشیل یہ سب ہوتے رہیں گے؟ کب تک آپ 5 کلو راشن پہ جو ہے وہ 80 کروڑ جنتا کو چلاتے رہو گے؟ آخر ہر چیز کی سیما ہے. ٹھیک ہے سرکار مضبوط ہے، ٹھیک ہے سرکار جو ہے بہت سے پروگرام چلے. آج جتنے پروگرام غریبی انمولن کے ہندوستان میں چل رہے، دنیا کے کسی ملک میں نہیں. غریبی تو بہت سے ملکوں میں، کہ امریکہ میں غریبی نہیں ہے، لیکن یہاں پر جتنے جو ہے وہ پروگرام چل رہے ہیں دنیا کے کسی ملک میں نہیں. لیکن یہ کب تک چلتے رہیں گے؟ اس کا مطلب یہ ہے کہ ہم کتنے نچلی پادان پہ ہیں. اور یہ اگر 20% جو ہے وہ 15% جو پسماندہ مسلم ہے، یہ بہت بڑی ایک ایکویشن ہوتی ہے. آج ہندو سماج میں سوشل جسٹس امپاورمنٹ میں آپ دیکھیے بیکورڈ کہاں ہے، کتنا اپ لفٹ ہوا ہے. شیڈول کاسٹ کتنا اپ لفٹ ہوا ہے کہ آج سچر کمیٹی کی رپورٹ میں جو ہے وہ مسلم سماج، جس میں وہی ظاہر سی بات ہے پسماندہ سماجی کی بات ہے، چاہے ایسے کہیے چاہے ویسے کہیے، حالانکہ انہوں نے اپنی رپورٹ میں جو ہے وہ اشارہ کیا ہے، کہا ہے، اور وہ چیز کرنا ہوگی. تو یہ اس کے ریزلٹس کے لیے ایسا کیوں ہے، کیا کیوں کیسے پہ جانا ہوگا. جہاں تک سوال پسماندہ سماج کے چیلنجز کی بات ہے کہ کس طریقے، دیکھیے ہم لوگ جو ہے ہر چیز کو ایک ٹیکنیکل جو ہوتا، آرگنائزیشنل آرٹ جو ہوتی ہے، جو کوالٹی ہوتی ہے، جو مانک ہے، وہ ایک سواٹ انالیسس ہوتی ہے. ہمارے پاس ہم جانتے ہیں، وی آر ایور اوور دیٹ، ہم اس کے بارے میں پورن پریچت ہے کہ ہماری اسٹرینتھ، سواٹ، اسٹرینتھ، ویکنیسز، اپارچونیٹیز اینڈ تھیفٹ،
تو ہم جانتے ہیں کہ ہماری شکتی آپ کے اسٹرینتھ کی طرح ہے. دنیا جانتی ہے. اب وہ جاتیگت جن گننا ہو جائے گی, سب سامنے آ جائے گا. بہرحال گرام سبھاؤں کے اور نگر وکاس کی لسٹوں سے اسپشٹ ہے کہ کس کی کتنی سنکھیا ہے, کیونکہ ریزرویشن ہو گیا ان چناؤ میں. او بی سی کا ریزرویشن ہو گیا. او بی سی میں مسلم صاف آ گیا, نان او بی سی میں دوسرے ہیں, او بی سی میں دوسرے ہیں. تو آپ یہ دیکھیے, ہم 85% لگ بھگ بیٹھتے ہیں, اور کہیں کہیں تو ہم 90% ہیں. تو ہماری اسٹرینتھ پہ اپنی جگہ پر کسی کو کوئی شبہ نہ سرکار کو ہونا چاہیے, نہ ہم کو ہے, نہ ہمارے مقابل جو ہے وہ اشراف مسلم جو ہم کو ذلیل, کمتر, ارذال اور ازلال سمجھتا ہے. تو اس کے لیے بھی یہ بڑی اسپشٹ سی بات ہے کہ ہم 85% ہیں اسٹرینتھ کے. ویکنیسز ہے, ویکنیسز کیا ہو گئی وہ آپ دیکھیے. ایجوکیشن میں ہم لوگ بیکورڈ ہیں. یونیسیف کی رپورٹ میں جو ہے وہ موسٹ ڈینجر ڈسٹرکٹ ڈکلیئر کیے گئے, جس میں زیادہ تر وہی ضلع اس کی رپورٹ میں آئے ہیں جہاں پر پسماندہ مسلم زیادہ ہے, اور 50% 15% سے اوپر مسلمس ہیں. یہ قریب 100 ڈسٹرکٹس پورے آل اوور انڈیا میں ایسے ہیں جو 15% سے اوپر اور 60% سے نیچے کے بیچ میں ہے. کشن پور جیسے کانسٹیٹوینسی جو ہے, ضلع جو ہے 60% سے نیچے. کشمیر کی تو بات چھوڑیے, لکشدیپ کی بات چھوڑیے. تو یہ آپ دیکھیں اوور آل بنگال جو ہے 25% پہ ہے. تو ہم لوگ جو ہے وہ شکشا میں, آپ کے روزگار میں, جاگروکتا میں, دین کی جانکاری میں, قرآن حدیث کو خود نہ پڑھنے پہ, اس طریقے کی چیزیں کی جو ہے وہ ہماری کمیاں ہیں. اور ہم کو ان چیزوں کے لیے جو ہے وہ اپنی نئی پیڑھی کے لیے جو ہے وہ کام کرنا ہے, یووا پیڑھی کے لیے کام کرنا ہے, نسلوں کے لیے کام کرنا ہے. تو یہ ہماری جو ہے ویکنیسز ہیں, جس کی وجہ سے آج یہ سب کچھ ہے, اور جس کی وجہ سے ہم لوگ جو ہے, قرآن میں صاف صاف کہا, اور تم اس پہ بچ جاؤ گے تمہارے باپ دادا کیا کرتے تھے, یہ کیا کرتے تھے. یعنی پرمپراگت طریقے کو کنٹراڈکٹ کیا ہے, تو وہ ایک ڈیولپڈ بات آئی. لیکن آج جو ہے وہ ہے ایک سماج ایسا ہے کہ صاحب ہم جہاں پر ہیں وہاں پر ہیں. تو یہ آپ کی ویکنیسز ہو گئی. اس کے علاوہ جو ہے وہ آپ دیکھیے کہ جو اپارچونیٹیز ہیں, اپارچونیٹیز کے معاملے میں ہندوستان میں نے پہلے آپ سے کہا کہ اوسر ہیں. اب ان افسروں کو جو ہے وہ آپ استعمال نہ کر سکو. رائٹ ٹو ایجوکیشن ہے, صاف صاف جو ہے وہ کلیئر ہے کہ آپ جو ہے وہ غریب بچوں کو جو ہے وہ پیسہ سرکار دے گی, پڑھائیے, وہ بات الگ ہے. اب جب آپ ایجنڈا بھی تو بنائیے, یہ کام تو دیوبند والوں کا ہی ہے, محمود مدنی کا ہے, لیکن کبھی نہیں بولتے کہ آپ نے اقلیتی اداروں کو آر ٹی میں چھوٹ کیوں دے دی. کیا اقلیتی ادارے کی ذمہ داری نہیں ہے کہ 25% جو ہے غریب مسلم بچوں کو جو ہے وہ داخل کریے آپ؟ کیا علی گڑھ مسلم یونیورسٹی میں جو ہے وہ پچھڑے ورگ کا جو ہے وہ آرکشن نہیں ہوگا؟ کیا جامعہ ملیہ میں آرکشن نہیں ہوگا؟ کیوں نہیں ہوگا؟ آپ سویدھا لینے پہ تو تیار ہے, لیکن آپ ذمہ داری کو نبھانے کے لیے جو ہے پیچھے ہیں. تو آپ یہ دیکھیے کہ آپ کا وکاس کاریکرم میں یہ اپارچونیٹی ہے. اگر آپ غریب ہیں, آپ کے پاس گھر نہیں ہے, پریوار آپ کا ایکل سے سنیکت سے ایکل ہو گیا ہے, تو آپ کو جو ہے وہ 2.5 لاکھ روپیہ جو ہے وہ اب تو اور بڑھ گیا ہے, اتنا پیسہ آپ کو جو ہے وہ دیا جائے گا, آپ مکان بنوا لیجیے. مہیلاؤں کے نام سے جو ہے مکان دیے جا رہے ہیں. مجھے بتائیے کہیں مسلم کے ساتھ جو ہے ذرا لسٹ نکال لیجیے. جو لوگ چیختے چلاتے ہیں مسلمانوں کے ساتھ یہ ہو رہا ہے وہ ہو رہا ہے, میں یہ کہتا ہوں کہ ڈیولپمنٹ کی لسٹ اٹھا کر کے دیکھ لیجیے. یوگی سب سے خطرناک آدمی ہے, تم اس کے راجیہ میں ہی نکال لو, ہٹاؤ. کہ صاحب یہ بتاؤ, نوکری کا آپ دیکھ لیجیے, آپ پچھلے ڈیٹا اٹھا کر دیکھ لیجیے, اب کے اٹھا کر کے دیکھ لیجیے. نوکری میں کیا مسلم بائی پاس ہوا ہے ہی کتنا, اور کتنا ایجوکیٹڈ ہے. اس کے باوجود بھی پی سی ایس میں جب سماج وادیوں کی سرکار تھی, جس کو مسلم ووٹ بغیر کسی مانگ کے جاتا تھا, اس دور میں جو ہے وہ ڈسپیرٹی ہوتی تھی او بی سی کے کوٹے میں. آج تو نہیں ہو رہی. تو وکاس کے جتنے پروگرامز ہیں آپ اس میں سہبھاگی بنیے. یہ آپ کے پاس جو ہے وہ اپارچونیٹیز ہیں, ان اپارچونیٹیز کے لیے جو ہے وہ آپ آگے جو ہے بڑھیے, گیان کی طرف بڑھیے, سیکھنے کی طرف بڑھیے. تو یہ اپارچونیٹیز کا فائدہ ہونا چاہیے. اچھا, چوتھی چیز آتی ہے تھیفٹ, کہ چنوتیاں کیا ہے.
चुनौतियां यही है कैफ साहब, जी बड़ी स्पष्ट बात है। चुनौतियां यही इस तरीके के हार्ड कोरर्स हैं, यही ऐसे हैं जो सांप्रदायिकता के लिए प्रवोक करते हैं, यही लोग ऐसे हैं जो मुस्लिम सांप्रदायिकता को आगे बढ़ा करके हिंदू सांप्रदायिकता को मजबूरन बढ़ावा देते हैं। भाई कब तक ऐसा होता रहेगा कि हिंदू बंटता रहेगा और आप एक होते रहेंगे और सियासत आपकी चलती रहेगी? एक दिन वो आपका काम करने लगा। तो ये चुनौती है कि नहीं है? आप जो है वो नीचे आ गए। इसके बावजूद भी मैं समझता हूं कि 40 आज आधा जो हिंदू है 50% वो आज भी सेकुलर है। आज भी आप देख बात करो लेकिन खुल के मत कहो। अरे साहब, क्या बरेलवी मसलक के खिलाफ हम जो है वो एक बात ये कहते तो खिलाफ नहीं है, बात कह रहे हैं, ये हक की बात कह रहे हैं, ये हम एक उनको एक राय दे रहे हैं, एक सुझाव दे रहे हैं। ऐसी बात नहीं है कि बुद्धि दूसरों के पास नहीं है, ऑर्गेनाइजेशन के पास नहीं है। तो जो आपके चुनौतियां हैं वो यही है। इस तरीके से कोई भी समाज और अल्पसंख्यक समाज तरक्की नहीं कर सकता जो तौर तरीका मुस्लिम हार्डकोरर्स का है। और फिर वो मुस्लिम हार्डकोरर्स भी नुकसान जो है वो बहुसंख्यक को पहुंचा रहे हैं। 85% पसमानदा को पहुंचा रहे हैं, जो 800 साल का पिटा हुआ है। आपके पाकिस्तान बना तो जो पसमानदा में गिना चुना जो बुद्धिजीवी था वो पाकिस्तान चला गया बड़े बाबू बनने के लिए। तो हमें तो हिंदुस्तान में आजादी के बाद में पसमानदा समाज में और खोजड़ गया। और ये खोजड़ जो है जिस तरीके से कहते हैं कि एक बचा हुआ, तो इसको जो है वो आगे बढ़ाने के लिए जो है वो ये चुनौतियां हैं। इस चुनौतियों पे से निकलने की जिम्मेदारी सरकार की और समाज की, दोनों के बीच एक कोऑर्डिनेशन की जरूरत है। बाकी ये कोई ऐसी बात नहीं है। ये जब सरकार सख्त होती है तो ये सब सामने आ जाता है। आज जब जांचें होंगी, आज सब चीजें, आज वक्त संशोधन का हमने तो प्रेजेंटेशन दिया दिल्ली में समर्थन में। लोगों ने कहा अरे भाई समर्थन में आप क्यों जा रहे हैं, ये हो जाएगा वो हो जाएगा, क्या हो गया? आज भी वही बात के बिहार में कह दिया कि साहब वो ये कहता हम बिल फाड़ के फेंक देंगे। मुस्लिम ने पसमानदा ने कहा यार ये बिल फाड़ के फेंक देगा। तो ये जो आपका बड़बोलापन था और जो इस तरीके के भड़काऊ ये सब चीजें थी, वहां पर इमारत शरिया ने तो बाकायदा जयनमाज पे बैठ करके जो है वो उससे तेजस्वी यादव से और राहुल गांधी से बात की थी। क्यों नहीं जीत गए? यादव ने समझ लिया कि नहीं, वहां बीच में विस्फोट हुआ, सरकार जो है वो गठबंधन को गई। आप कुछ भी कहते रहिए। तो ये तरीका जो है वो पसमानदा मुस्लिम के हक में नहीं है और ओवरऑल मैं तो कहता हूँ हिंदुस्तानी मुसलमान के हक में नहीं है। मेरे वो अशराफ भी भाई है, मुझे भी इस चीज का वो होता है कि उन लोगों को हिम्मत करना चाहिए हिंदुस्तान में, अशराफों को, संस्थाओं को सच बोलने का। उनको ये कहना चाहिए कि नहीं ये चीज गलत है, जो गरीब है उसको हक मिलना चाहिए, जो जरूरतमंद है उसको हक मिलना चाहिए। यही दीन इस्लाम की जो है और इस्लाम के पैगंबर की अपनी जगह पर जो है वो सीख। और कोई मैं समझता हूं कि काफी हो गया। अगर कोई सवाल हो या कोई इस तरीके की बात हो तो एनीवे 1 घंटा हो गया, मैं समझता हूँ बहुत ज्यादा हो गया। इतना जो है आजकल के दौर में जो है कभी किसी क्लासेस में या कैडर में जो है ये काम आए तो बात अलग है, इसको सुरक्षित रख लिया जाएगा। लेकिन जरूरत इस चीज की है कि होशमंदी की, समझने की, और जो बुद्धिजीवी वर्ग है पसमानदा का उसको आगे आकर के मजबूती के साथ खड़े होने की जरूरत है। इस मुल्क में सिवाय हिंदू मुस्लिम और धार्मिक एकता और समरसता के अलावा कोई चारा मुझे दूर दूर तक नजर नहीं आता। बहुत बहुत शुक्रिया, अल्लाह हाफिज। जी जी, आपका हार्दिक धन्यवाद। और हम आपकी बात को अपने चैनल के माध्यम से पसमानदा समाज को जागरूक करने और पसमानदा समाज के हर एक कोने तक पहुंचाने का काम करेंगे। आपका एक बार फिर से हार्दिक धन्यवाद। सलाम।